अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वडैज, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है तहरीक पाकिस्तान यानी पाकिस्तान मूवमेंट पार्ट 4। तो हमने पाकिस्तान मूवमेंट के ऊपर जो है लेक्चर का जो सिलसिला शुरू किया है, आज उसका आप देखेंगे पार्ट 4। और इस एपिसोड के अंदर जो है हमारा जो एरिया होगा वो है तहरीक पाकिस्तान 1920 ता 1930। तो इस एपिसोड के अंदर जो है हम 1920 से लेकर 1930 तक जो है जो अहम वाक़यात रूनुमा हुए और उन्होंने हिंदुस्तान की सियासत के ऊपर क्या असरात मुरतब किए। इसके अलावा जो है इन वाक़यात ने हिंदू मुस्लिम जो बाहमी तल्लुक़ था उसके ऊपर कौन से असरात मुरतब किए और किस तरह जो है इस दौर में जो रूनुमा होने वाले जो वाक़यात थे उन्होंने हिंदुस्तान की तारीख़ का रुख मोड़ दिया था। तो आइए इसी वाले से जो है इस एपिसोड के ऊपर बात होगी। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर देखते हैं कि अहम वाक़यात जो हैं जो इस दौर में रूनुमा हुए 1920 से लेकर 1930 तक जो वाक़यात हैं जिनका इस एपिसोड के अंदर जो है ज़िक्र किया गया है, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट पहली बात है कि तहरीक खिलाफत का ख़ात्मा। इसके बाद है तजावीज़ दहली के ऊपर बात होगी, नेहरू रिपोर्ट के ऊपर बात होगी, साइमन कमीशन और क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के 14 नुकात जो हैं उनका भी जिक्र किया जाएगा। तो आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं जी। इससे ये जो दौर है जो 1920 से लेकर 1930 तक का जो दौर है, इसमें कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए जिन्होंने बिलाशुबा जो है अगर ये कहा जाए कि उन्होंने हिंदुस्तान की सियासत का रुख तब्दील कर दिया, हिंदुस्तान की सियासत का मजाज तब्दील कर दिया और हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे उनकी तरजीहात जो हैं वो तब्दील कर दी, तो बेजा नहीं होगा। वो हिंदुस्तान के मुसलमान, वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, वो मुसलमान कैदीन जो इससे पहले जो है उनकी जो कोशिश थी, उनका जो मरकज़ था वो था कि हिंदुस्तान में रहते हुए हिंदू और दीगर अक़लियतों के साथ कौमियतों के साथ रहते हुए वो किस तरह जो है वो अपने मफादात जो हैं उनको महफूज बना सकते हैं और अपने हकूक़ का किस तरह तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। यानी उनकी सारी जो जद्दोजहद है, सारी जो कोशिश है वो इस बात के गिर्द घूमती हुई नज़र आती है कि हिंदुस्तान में रहते हुए वो अपने हकूक़, अपने मफादात को किस तरह हिंदू अक्सरियत के गलबे से महफूज कर सकते हैं। लेकिन ये जो दौर है 1920 से लेकर 1930 तक का जो दौर है, इसमें कुछ वाक़यात ऐसे रूनुमा हुए जैसे नेहरू रिपोर्ट पेश हुई और उसके बाद नेहरू रिपोर्ट के रद्द अमल में जो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने अपने 14 नुकात पेश किए। तो फिर मसला जो था वो इससे आगे निकल गया। अब मसला ये नहीं रहा था कि हिंदुस्तान में रहते हुए जो है किस तरह जो है हम महफूज रह सकते हैं, तो मुसलमानों ने अपना अलग रास्ता जो है वो तलाश करना शुरू कर दिया था और एक नई सोच और नई फ़िक्र जो है यहाँ पे उसकी बुनियाद पड़ गई थी। तो इसी वाले से जो है इसके अंदर साथ साथ इसके ऊपर बात होती रहेगी। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वडैज। आप जो है हमारे यूट्यूब चैनल से जो है वो अरसा दराज से जो है मुस्तफ़ीद हो रखे हैं पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वडैज। तो आपकी जो कीमती राय है वो हमारे लिए बड़ी जो है वो अहम होती है और हम उसी की रहनुमाई में जो है अपने नए वीडियोस जो हैं उनको डिज़ाइन करते हैं। हम इस बात के मुंतज़िर रहेंगे कि इस वीडियो के हवाले से भी जो है आप लाज़मी तौर पे अपनी राय का इजहार करेंगे ताकि हमें आपकी राय को मद्देनज़र रखकर बेहतर से बेहतर वीडियो की तैयारी का जो है मौका मिल सके। हमारा आज का एपिसोड जो है यहाँ से इसका शुरू होता है। इसमें MCQs शामिल किए गए हैं। नंबर 1 है तहरीक खिलाफत के दौरान मुसलमानों के जज्बात को गरमाने के लिए जो अखबारात ने अहम किरदार अदा किया उनके नाम तहरीर करें। तो जो तहरीक खिलाफत का जो दौर है 1919, 1920 और 1921 और 22, ये जो दौर है इस दौर के अंदर जो है कुछ ऐसे अखबारात थे जिन्होंने हिंदुस्तान के मुसलमानों के जज्बात को गरमाने के लिए और उनके दिलों में जो है तहरीक खिलाफत का एहसास उजागर करने के लिए या तहरीक खिलाफत से तल्लुक़ को इस्तवार करने के लिए बड़ा अहम किरदार अदा किया था। तो आपने बताना है कि उनमें से कौन से अखबारात जो हैं वो ज़्यादा अहमियत के हामिल थे। तो डियर स्टूडेंट्स, वो अखबारात जो हैं जिन्होंने तहरीक खिलाफत को गरमाने में और तहरीक खिलाफत को मुतारफ़ करवाने में अहम किरदार अदा किया था, उनमें
नंबर 1 है ज़मींदार, जो कि मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने जारी किया था। इसके अलावा जो है मौलाना मोहम्मद अली जोहर का अखबार है कामरेड, और इसके साथ जो है हमदर्द। ये दोनों अखबार जो हैं मौलाना मोहम्मद अली जोहर के हैं, और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का अखबार जो है अल हलाल। तो ये 4 अखबार हैं जिसमें मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का अखबार ज़मींदार, मौलाना मोहम्मद अली जोहर का अखबार कामरेड और हमदर्द, और इसके अलावा जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का अखबार हलाल जो है उसने तहरीक खिलाफत को उजागर करने में और इस तहरीक के साथ लोगों के जज्बात को वाबस्ता करने में जो है एक बड़ा अहम किरदार जो था वो अदा किया था। तो आपने इन चारों अखबारात के नाम याद रखने हैं, ज़मींदार, कामरेड, ज़मींदार नंबर 1 है ज़मींदार, और नंबर 2 है कामरेड, नंबर 3 हमदर्द, और नंबर 4 पे है अल हलाल। आइए क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 2 है, ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी के ज़ेर एहतमाम पहली खिलाफत कॉन्फ्रेंस कब और कहाँ मुनक्कद हुई। ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी जो है वो 5 जुलाई 1919 में कायम हुई थी। तो आपने बताना ये है कि ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी के ज़ेर एहतमाम जो पहली खिलाफत कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई वो कब मुनक्कद हुई थी और किस जगह पे, यानी किस शहर में जो है वो मुनक्कद हुई थी। तो 2 चीज़ों के आपने बताना है, खिलाफत कॉन्फ्रेंस जो है वो कहाँ मुनक्कद हुई और कब मुनक्कद हुई। तो आइए इसका दुरुस्त जवाब जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन इससे पहले जो है आप अपना दुरुस्त जवाब तहरीर कीजिएगा। तो इसका दुरुस्त जवाब है ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी जो है उसके ज़ेर तमाम जो है जो खिलाफत कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई थी, तो वो खिलाफत कॉन्फ्रेंस जो है वो 23 नवंबर 1919 को मुनक्कद हुई और दिल्ली में मुनक्कद हुई थी। खिलाफत कॉन्फ्रेंस जो है उसका जो इनकाद है वो 23 नवंबर 1919 को हुआ, और दिल्ली के मुकाम पे जो है इस खिलाफत का यानी खिलाफत कॉन्फ्रेंस का जो है वो इनकाद किया गया था। और इस खिलाफत कॉन्फ्रेंस के इनकाद का मकसद जो है वो हिंदुस्तान के मुसलमानों को खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है मुतहर्रिक करना था। क्वेश्चन नंबर 3 हमारे पास है। क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो है, तुर्की की ग्रैंड नेशनल असम्बली ने सुल्तान अब्दुल हमीद की जगह अब्दुल हमीद अफंदी को कब सुल्तान मुकर्रर किया। तो इसमें 2-3 अहम बातें और भी हैं। एक तो आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि तुर्की की जो लेजिस्लेचर है उसका नाम है ग्रैंड नेशनल असम्बली। तो ग्रैंड नेशनल असम्बली जो है ये तुर्की की जो लेजिस्लेचर है, जो उसकी मजलिस कानून साज है, उसका नाम है, या उसकी पार्लियामेंट का नाम है ग्रैंड नेशनल असम्बली। और तुर्की की ग्रैंड नेशनल असम्बली जो है उसने सुल्तान अब्दुल हमीद को जो है वो उसके ओहदे से हटाकर जो है उसकी जगह पे जो है अब्दुल हमीद अफंदी जो हैं उन्हें खलीफा मुकर्रर किया था। तो आपने बताना ये है कि अब्दुल हमीद अफंदी को कब जो है वो सुल्तान का ओहदा जो था वो पेश किया गया था। तो इसका दुरुस्त जवाब है 1 नवंबर 1922 को। 1 नवंबर 1922 को जो है तुर्की की जो ग्रैंड नेशनल असम्बली थी उसने सुल्तान अब्दुल हमीद को रिप्लेस करके जो है अब्दुल हमीद अफंदी को जो है सुल्तान का ओहदा जो था वो पेश किया था 1 नवंबर 1922 को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 4, और क्वेश्चन नंबर 4 जो है वो भी तरीक़े खिलाफत से मुतल्लिक़ है। उसका तल्लुक़ भी सल्तनत उस्मानिया और तुर्की के साथ है। तुर्की की ग्रैंड नेशनल असम्बली ने मुस्तफ़ा कमाल पाशा को जमहूरिया तुर्की का सरबराह कब मुकर्रर किया। दोबारा सवाल सुन लीजिएगा। तुर्की की ग्रैंड नेशनल असम्बली ने मुस्तफ़ा कमाल पाशा को जमहूरिया तुर्की का सरबराह कब मुकर्रर किया। तो आइए इसका दुरुस्त जवाब जानने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर 4 का हमारे पास दुरुस्त जवाब है 23 अक्टूबर 1923 को। 23 अक्टूबर 1923 को जो है तुर्की की जो ग्रैंड नेशनल असम्बली थी उसने मुस्तफ़ा कमाल पाशा को जो है जमहूरिया तुर्की का सरबराह मुकर्रर किया, या उसको यूँ कह लें कि जमहूरिया तुर्की का प्रेसिडेंट जो है वो मुकर्रर कर दिया था। इसका जो है जब तुर्की को जो है वो खिलाफत की बजाय जमहूरिया का दर्जा दे दिया गया, और तुर्की का जो सरबराह है वो जो सुल्तान था या खलीफा था उसको रिप्लेस करके जो है सदर का ओहदा रखा गया। तो इस तरह तुर्की से खिलाफत का जो दायरा है वो फिर मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गया। और 23 अक्टूबर 1923 को जो है मुस्तफ़ा कमाल पाशा को जो है जदीद तुर्की का जो है वो सरबराह मुकर्रर किया गया था। क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास है, क्वेश्चन नंबर 5 है ये।
ترک گرینڈ نیشنل اسمبلی نے خلافت کے ادارے کو ہمیشہ کے لیے کب ختم کیا؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ بات یاد رکھیے گا کہ اسلامی تاریخ کے اندر جو ہے جو خلافت کا جو دائرہ ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتقال کے بعد جو ہے اس دائرے کا جو ہے وہ آغاز ہوا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ مسلمانوں کے پہلے خلیفہ جو ہے مقرر ہوئے، اور وہیں سے جو ہے خلافت کا جو نظام ہے، خلافت کا جو دائرہ ہے اس کی بنیاد پڑی تھی۔ پھر یہ دائرہ جو ہے یہ مختلف مراحل طے کرتا ہوا جو ہے سلطنت عثمانیہ تک پہنچا، اور پھر یہاں پہ آ کر جو ہے خلافت کا یہ جو دائرہ ہے اس کو مستقل طور پہ ختم کر دیا گیا تھا۔ تو کویشچن یہ ہے کہ ترک گرینڈ نیشنل اسمبلی نے خلافت کے ادارے کو ہمیشہ کے لیے کب ختم کیا؟ آپ نے بتانا ہے کہ جو خلافت کا جو دائرہ ہے جس کا آغاز حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں شروع ہوا تھا، جب وہ خلیفہ بنے تو اس ادارے کا آغاز ہوا تھا، تو اس کو مستقل طور پہ کب ختم کیا گیا؟ تو سوال نمبر 5 کا جواب ہے 3 مارچ 1924 کو۔ 3 مارچ 1924 کو جو ہے خلافت کا جو دائرہ ہے اس کو مستقل طور پہ ختم کر دیا گیا تھا، اور جدید ترکی کی بنیاد رکھی گئی، اور ترکی کا سربراہ جو ہے اس کو پریزیڈنٹ جو ہے وہ قرار دیا گیا۔ کویشچن نمبر نیکسٹ ہمارے پاس ہے کویشچن نمبر 6، اور کویشچن نمبر 6 ہے پہلی جنگ عظیم کے بعد عالمی امن کے قیام کے لیے امریکی صدر ولسن نے اپنے 14 نکات کا اعلان کب کیا؟ ان کا پورا نام تھا ووڈرو ولسن۔ تو آپ نے بتانا یہ ہے کہ پہلی جنگ عظیم جو کہ 1914 کو شروع ہوئی تھی، پہلی جنگ عظیم جو ہے وہ 1914 میں شروع ہوئی، اور 1918 میں جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچی تھی۔ تو ظاہر ہے جنگ عظیم کے اندر جو ہے بہت بڑا جو ہے وسیع سطح کے اوپر جو ہے جانی اور مالی نقصان ہوا تھا، اور پھر امریکن پریزیڈنٹ جو ووڈرو ولسن تھے انہوں نے جو ہے دنیا کے اندر امن قائم کرنے کے لیے یا عالمی سطح کے اوپر قیام امن کے لیے جو ہے کچھ کوششیں شروع کیں، اور انہوں نے اپنے کچھ نکات پیش کیے جن کو 14 پوائنٹس آف پیس کہا جاتا ہے۔ ووڈرو ولسن نے جو نکات پیش کیے تھے ان کو 14 پوائنٹس آف پیس کہا گیا ہے۔ تو آپ نے بتانا یہ ہے کہ انہوں نے اپنے ان نکات کا اعلان جو ہے وہ کب کیا تھا؟ تو آئیے سوال نمبر 6 کا درست جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ سوال نمبر 6 کا درست جواب ہے 8 جنوری 1918 کو۔ 8 جنوری 1918 کو جو ہے امریکی صدر ووڈرو ولسن نے جو ہے کانگریس کے نام جو ہے اپنے اس پیغام کے اندر جو ہے اپنے 14 نکات کا جو ہے وہ اظہار کیا تھا، جن کو 14 پوائنٹس آف پیس کا نام جو ہے دیا گیا تھا 8 جنوری 1918 کو۔ سوال نمبر 7 ہے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے تجاویز دہلی کب پیش کی؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے تجاویز دہلی کب پیش کی؟ دہلی پرپوزل جو ہیں انہوں نے کب پیش کی تھی؟ تو آئیے اس کا درست جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ سوال نمبر 7 جو ہے اس کا درست جواب ہے 20 مارچ 1927 کو۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے 20 مارچ 1927 کو جو ہے تجاویز دہلی جو ہے وہ پیش کی تھی۔ نیکسٹ کویشچن ہے کویشچن نمبر 8، اور کویشچن نمبر 8 جو ہے مہاتما گاندھی نے تحریک خلافت سے علیحدگی کا اعلان کب کیا؟ مہاتما گاندھی نے تحریک خلافت سے علیحدگی کا اعلان کب کیا؟ تو اس کا درست جواب ہے 12 فروری 1922 کو۔ 12 فروری 1922 کو مہاتما گاندھی نے تحریک خلافت سے جو ہے اپنی علیحدگی کا اعلان کیا تھا۔ اس کے بعد تحریک خلافت کو جو ہے وہ شدید نقصان پہنچا تھا، اور تحریک خلافت جو ہے وہ اپنے مطلوبہ مقاصد کو بھی حاصل کرنے میں ناکام رہی تھی۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس کویشچن نمبر 9۔ کویشچن نمبر 9 جو ہے تجاویز دہلی میں مرکزی مجلس قانون ساز میں مسلمانوں کے لیے کتنی نشستیں مخصوص کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا؟ قائد اعظم محمد علی جناح کی طرف سے یہ تجاویز 20 مارچ 1927 کو پیش کی گئی تھی دہلی کے مقام پر۔ تو چونکہ یہ تجاویز جس اجلاس کے اندر تجاویز دہلی پیش کی گئی تھی تو وہ چونکہ دہلی میں منعقد ہوا تھا، لہذا اسی نسبت سے جو ہے ان کو تجاویز دہلی پرپوزلز کہا جاتا ہے۔ آپ نے بتانا یہ ہے کہ جب تجاویز دہلی پیش کی گئی تو اس میں قائد اعظم محمد علی جناح نے مرکزی مجلس قانون ساز میں مسلمانوں کے لیے کتنی نشستیں مخصوص کرنے کا مطالبہ کیا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے 1/3 نشستیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے مرکزی مجلس قانون ساز میں مسلمانوں کے لیے 1/3 نشستیں جو ہیں وہ مخصوص کرنے کا
मुतालबा किया था। क्वेश्चन नंबर 10 है, तजावीज़ दहली में जो कि 20 मार्च 1927 को दिल्ली में पेश हुई थी, तो तजावीज़ दहली में क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों के लिए किस मुतालबे से मशरूत तौर पर दस्तबरदार होने का ऐलान किया था। ये बहुत अहम क्वेश्चन है। ये तजावीज़ दहली का आप यूँ समझने के मरकज़ी पॉइंट है, और इसी पॉइंट के ऊपर जो है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो अंदरूनी इंतशार का शिकार हो गई थी, और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो 2 धड़ों में तकसीम हो गई थी। तो इस सवाल को हम समझने की भी कोशिश करेंगे। सवाल दोबारा सुन लीजिएगा आप। तजावीज़ दहली में क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसलमानों के किस मुतालबे से मशरूत तौर पर दस्तबरदार होने का ऐलान किया था। तो इसका दुरुस्त जवाब है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो है कहा कि अगर सिंध को बम्बे से अलग करके नया सूबा बना दिया जाए, और इसके अलावा जो है सूबा सरहद और बलूचिस्तान के अंदर जो है इस्लाहात नाफज कर दी जाएँ, तो फिर मुसलमान जो हैं वो अपने जुदागाना तर्ज़ इंतखाब के मुतालबे से दस्तबरदार हो जाएंगे। तो तजावीज़ दहली के अंदर जो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जुदागाना तर्ज़ इंतखाब के मुतालबे से दस्तबरदार होने का ऐलान किया था, लेकिन उन्होंने जुदागाना तर्ज़ इंतखाब से सेपरेट इलेक्टोरेट के राइट से जो है मशरूत तौर पर जो है दस्तबरदार होने का ऐलान किया था। उन्होंने 2 शर्तें रखी थी कि अगर सिंध को बम्बे से अलग करके एक नया सूबा बना दिया जाए, और दूसरा ये था कि सूबा सरहद, डियर स्टूडेंट्स ये याद रखिएगा कि ये सूबा खैबर पख्तूनख्वा है। इससे पहले इसका नाम था सूबा सरहद, तो बाद में इसको जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का नाम दिया गया है। तो ये कहा गया कि अगर सूबा सरहद के अंदर और सूबा बलूचिस्तान के अंदर जो है उसी तरह इस्लाहात नाफज की जाएँ जैसा कि हिंदुस्तान के बाकी सूबों में इस्लाहात नाफज की गई हैं, तो फिर हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं वो अपने जुदागाना तर्ज़ इंतखाब के मुतालबे से दस्तबरदार हो सकते हैं। असल में क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ये समझते थे कि ये जो दौर था, जो 1927 का दौर है या 1928 का दौर है, तो इस वक्त तक जो है हिंदुस्तान के मुसलमान सियासी एतबार से इतनी अहमियत अख्तियार कर चुके थे कि वो समझते थे कि अब वक्त आ गया है, अब मुसलमान इतने अहम हो गए हैं और उनका सियासी किरदार इतना मजबूत हो चुका है कि अब बरतानवी हुकूमत जो है या दोनों बरतानवी हुकूमत और हिंदू दोनों मिलकर भी जो है कोई ऐसा आइन मुतारफ़ नहीं करवा सकते, कोई ऐसा फ़ैसला नहीं कर सकते जिससे जो मुसलमानों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होगा। और मुसलमान जो है इस पोजीशन पे हैं कि वो अपने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो लिहाजा उन्हें ये था कि अगर मुसलमान जुदागाना तर्ज़ इंतखाब के मुतालबे से दस्तबरदार भी हो जाएँ, तो वो मुसलमानों के जो हुकूक और मुसलमानों के जो मफादात हैं इसके बावजूद भी जो है वो उसका तहफ़्फ़ुज़ करने में कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि 1927 तक जो है मुसलमान जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो बाशऊर हो चुके थे, वो काफ़ी ज़्यादा मुतहर्रिक हो चुके थे। ख़ास तौर पे तहरीक खिलाफत के दौरान जो है हिंदुस्तान के मुसलमानों के अंदर जो है ये जो सियासी शऊर था और जो सियासी बेदारी थी उसमें मुसलमानों को बड़ी हद तक जो है वो कामयाबी हासिल हुई थी। तो इस तरह जो है उन्होंने मशरूत तौर पर जो है जुदागाना तर्ज़ इंतखाब के मुतालबे से दस्तबरदार होने का ऐलान किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 11, और क्वेश्चन नंबर 11 है तजावीज़ दहली के बाद ऑल इंडिया मुस्लिम लीग किन मसाइल का शिकार हुई थी। तो जब 12 मार्च 1927 को क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दहली के मुकाम पर जो है अपनी ये दहली प्रपोजल्स पेश की, और उसमें उन्होंने मशरूत तौर पर जो है जुदागाना तर्ज़ इंतखाब के हक़ से दस्तबरदार होने का ऐलान कर दिया था। तो इसके बाद जो है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो अपने अंदरूनी इंतशार का शिकार हो गई थी, और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 2 सियासी धड़ों में तकसीम हो गई थी। तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो 2 सियासी धड़ों में तकसीम हुई। उसका एक धड़ा जो है उसको शफ़ी ग्रुप का नाम दिया गया था, जबकि दूसरा धड़ा जो है उसको जिन्ना ग्रुप कहा गया था। जो शफ़ी ग्रुप था उसको लाहौरी ग्रुप का नाम भी दिया गया है। तो शफ़ी ग्रुप जो है उसमें चूँकि ज़्यादातर लोग जो थे उनका तल्लुक़ सूबा पंजाब के साथ था, इसलिए वो लाहौरी ग्रुप भी कहलाया। और जो जिन्ना ग्रुप था वो चूँकि उसमें क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे, और उस ग्रुप को जो है जिन्ना ग्रुप भी कहा जाता था, और दहली ग्रुप का नाम भी उसको दिया गया था। तो
تجاویز دہلی جو ہیں اس سے مسلمان ہندوستان کے جو مسلمان ہیں وہ اندرونی طور پہ جو ہے وہ کسی حد تک مسائل کا جو ہے شکار ہوئے، اور آل انڈیا مسلم لیگ جو ہے وہ دو سیاسی دھڑوں میں کچھ دیر کے لیے تقسیم رہی، لیکن بہت جلد جو ہے یہ دونوں سیاسی دھڑے جو تھے ان کے درمیان دوبارہ اتفاق رائے پیدا ہو گیا اور وہ دوبارہ جو ہے وہ متحد ہو گئے۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس ڈیئر اسٹوڈنٹس، کویشچن نمبر 12 ہے، ہندو مسلم اتحاد کے خواب کو کس واقعہ نے شدید نقصان پہنچایا؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ 1913 میں جو ہے وہ آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہوئے تھے۔ قائد اعظم محمد علی جناح 1913 میں جو ہے وہ آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہوئے تھے۔ تو اگر قائد اعظم محمد علی جناح کی سیاست کو تھوڑا سا پرکھا جائے، تھوڑا سا دیکھا جائے، تو یہ پتہ چلتا ہے کہ جب وہ آل انڈیا مسلم لیگ کے رکن بنے تو اس کے بعد جو ہے ان کی جو کوششیں تھیں ان کا مرکز یہ تھا کہ جب تک تمام ہندوستان کے جو لوگ ہیں، خاص طور پہ ہندوستان کے جو مسلمان ہیں اور جو ہندو ہیں، وہ دونوں مل جل کر جو ہے مشترکہ طور پہ جو ہے متحد ہو کر جو ہے برطانوی حکومت کے خلاف کوشش نہیں کریں گے تو اس وقت تک جو ہے وہ برطانوی حکومت سے کوئی اپنے مطالبات جو ہیں وہ نہیں منوا سکتے۔ اگر وہ الگ الگ کوششیں کرتے رہیں گے تو نہ تو ہندو اس قابل ہیں کہ وہ برطانوی حکومت سے اپنے مطالبات منوا سکیں، اور نہ ہی مسلمان جو ہیں وہ اس قابل ہیں، اتنے طاقتور ہیں یا بااثر ہیں کہ وہ انگریز حکومت سے جو برسر اقتدار ہے اس سے اپنے مطالبات منوا سکے۔ تو قائد اعظم محمد علی جناح کا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ یہ تھا کہ ہندوؤں اور مسلمانوں کو مشترکہ طور پہ جو ہے برطانوی حکومت کے خلاف جد و جہد کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، اور دونوں اگر قومیتیں جو ہیں یہ متحد ہو کر جو ہے برطانوی حکومت سے مطالبات کرتی ہیں، دباؤ ڈالتی ہیں، تو پھر یہ اپنے حقوق اور مفادات کا بہتر طریقے سے تحفظ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس لیے جو ہے ان کی جو سیاست ہے وہ ہندو مسلم اتحاد کے گرد گھومتی ہوئی جو ہے وہ نظر آتی ہے، اور انہی کی کوششوں سے جو ہے 1916 میں جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ اور آل انڈیا نیشنل کانگریس کے درمیان جو ہے لکھنؤ پیکٹ جو ہے میثاق لکھنؤ جو ہے اس کے اوپر سائن ہوئے تھے۔ اور اس سلسلے میں جو ہے قائد اعظم کو بہت ساری مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ میثاق لکھنؤ کے بعد بھی جو ہے بہت ساری مشکلات پیش آئیں، اور پھر 1927 میں جو ہے قائد اعظم محمد علی جناح، آپ اندازہ کر سکتے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح جو ہیں وہ ہندو مسلم اتحاد کے کتنے خواہاں تھے، کس قدر ان کی خواہش تھی کہ ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان اتحاد پیدا ہو جائے، یہ ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھے ہو جائیں اور برطانوی حکومت کے خلاف مشترکہ پلیٹ فارم سے کوششیں کریں، جد و جہد کریں۔ تو 1927 میں جو ہے وہ اسی ہندو مسلم اتحاد کے لیے جو ہے وہ جداگانہ طرز انتخاب سے دستبردار ہو گئے تھے، جو کہ مسلمانوں کا ایک پرانا مطالبہ چلا رہا تھا کہ اور یہی مسلمانوں کی ایک پہچان بھی تھی۔ لیکن اور پھر جب وہ اس سے دستبردار ہونے کا انہوں نے اعلان کیا تو مسلم لیگ جو ہے آپ دیکھیں کہ انتشار کا بھی شکار ہوئی، یعنی بہت سارے مسائل بھی پیدا ہوئے۔ لیکن قائد اعظم محمد علی جناح کا جو نقطہ نظر یہ تھا کہ جب تک دونوں جو سیاسی دھڑے ہیں، دونوں جو گروہ ہیں ہندو اور مسلمان ہیں، وہ مشترکہ جد و جہد نہیں کریں گے تو ان کو کامیابی نہیں ملے گی۔ اس لیے جو ہے انہوں نے کہا کہ اگر ہندو مسلم اتحاد کی راہ میں، جس کو ہندوؤں کا یا کانگریس کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہندو مسلم اتحاد کی راہ میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ سمجھتے تھے کہ جو جداگانہ طرز انتخاب ہے، تو اس لیے قائد اعظم نے عارضی طور پہ جو ہے وقتی طور پہ اس سے دستبردار ہونے کا اعلان کیا، تاکہ ہندو مسلم اتحاد کی راہ میں کانگریس کے نقطہ نظر کے مطابق جو ایک بڑی رکاوٹ ہے، جو جداگانہ طرز انتخاب ہے، تو اس کو جو ہے وہ دستبردار ہوا جائے اس سے، اور اتحاد کو جو ہے وہ قائم کیا جائے۔ تو اس لیے جو ہے انہوں نے تجاویز دہلی کے اندر جو ہے یہ اپنی آخری کوشش جو ہے وہ کی تھی، لیکن اس کا جو رسپانس تھا وہ کوئی جو ہے زیادہ پازیٹیو جو ہے وہ انہیں نہیں ملا تھا۔ تو دوبارہ دیکھیے گا، ہندو مسلم اتحاد کے خواب کو کس واقعہ نے شدید نقصان پہنچایا تھا؟ تو آئیے اس کا درست جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہندو مسلم اتحاد کا جو خواب تھا قائد اعظم محمد علی جناح کا، یا قائد اعظم محمد علی جناح کے علاوہ اور بہت سارے سیاسی رہنما تھے جن کا نقطہ نظر یہ تھا کہ دونوں قوموں کو جو ہے ہندوؤں اور مسلمانوں کو برطانوی حکومت کے خلاف مشترکہ جد و جہد کرنی چاہیے، تو اس کو جو سب سے شدید نقصان پہنچا وہ ہے نہرو رپورٹ۔ نہرو رپورٹ جو ہے اس نے ہندو مسلم اتحاد کا جو خواب ہے، وہ جو اردو میں ہم محاورہ بولتے ہیں کہ چکنا چور کر دیا،
یہ جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ اس کو اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ تو ہندو مسلم اتحاد کو جو سب سے بڑا نقصان پہنچا، شدید نقصان پہنچا، اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہندو مسلم اتحاد جو ہے وہ 1928 تک جو ہے وہ کسی نہ کسی شکل میں کسی نہ کسی جو ہے وہ حوالے سے جو ہے وہ موجود تھا، وہ زندہ تھا۔ لیکن 1928 کے بعد جب نہرو رپورٹ منظر عام پر آئی تو 1928 سے لے کر تاحال 1928 سے لے کر تاحال جو ہے ہندو مسلم جو اختلافات ہیں ان کے اندر آئے روز شدت پیدا ہوتی رہتی ہے۔ تو ہندو مسلم اتحاد کو جو پہلا نقصان پہنچایا تھا، شدید نقصان پہنچایا، وہ نہرو رپورٹ نے پہنچایا، اور اس سے لے کر آج تک جو ہے کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے ہندو مسلم ایک پلیٹ فارم کے اوپر نہیں رہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب بھی ہندوستان کے اندر جو ہے اگرچہ پاکستان الگ ہو گیا ہے، پاکستان قائم ہو گیا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے ہندو مسلم اختلافات جو ہیں وہ اپنی جگہ کے اوپر قائم ہیں۔ یہاں تک کہ ہندوستان کے اندر جو ہندوستانی مسلمان مقیم ہیں تو وہاں بھی جو ہے ہندو مسلم کلیش جو ہے اس وقت اپنے عروج کے اوپر ہے۔ تو یہ جو نہرو رپورٹ ہے یہ خالص بہت تعصب کے اوپر، بہت نفرت کے اوپر اور بہت بڑی تنگ نظری کے اوپر مبنی تھی، اور نہرو رپورٹ کے اندر جو ہے ہندوؤں نے یہ واضح کر دیا کہ وہ کسی بھی شعبے کے اندر مسلمانوں کو کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو جب مسلمانوں کو یہ احساس ہوا کہ نہرو رپورٹ کے اندر جو ہے کانگریس نے اپنے جو اصل عزائم ہیں، جو بڑے خوفناک ہیں عزائم ہیں، ان کا اظہار کر دیا ہے، تو پھر جو قائد اعظم محمد علی جناح ہیں اور ان کے جو رفقا کار تھے، جو باقی مسلمانوں کی جو سیاسی قیادت تھی، انہوں نے جو ہے پھر اپنا لائحہ عمل جو ہے وہ تبدیل کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ 1929 میں جو ہے جب قائد اعظم نے اپنے 14 نکات پیش کیے تو ان 14 نکات کا تعلق صرف اور صرف ہندوستان کے مسلمانوں کے حقوق اور مسلمانوں کے مفادات کے تحفظ کے ساتھ تھا۔ تو پھر وہ وہاں پہ وہ ہندوستان کی بات نہیں کر رہے تھے، وہاں پہ پھر انہوں نے صرف اور صرف ہندوستان کے مسلمانوں کی بات کی ہے۔ لیکن اس سے پہلے اگر ان کی سیاست کو دیکھا جائے تو وہ ہندو مسلم اتحاد کی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہ پورے ہندوستان کی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن نہرو رپورٹ نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو مجبور کر دیا کہ ہندوستان کے جو مسلمان ہیں وہ اپنا نقطہ نظر تبدیل کر دیں۔ نہرو رپورٹ نے ان کو مجبور کیا کہ وہ اپنی نئی راہ جو ہے وہ متعین کریں، اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ قیام پاکستان کے پیچھے جہاں پہ آل انڈیا مسلم لیگ، قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کے بہت سارے دیگر رفقا کار جو تھے اور تمام جو ہندوستان کے مسلمان تھے ان کی کوشش شامل ہیں، وہاں پہ یہ تھیوری بھی پائی جاتی ہے کہ اگر کانگریس جو ہے وہ تنگ نظری کا مظاہرہ نہ کرتی، وہ وسیع القلبی کا مظاہرہ کرتی، تو شاید ہندوستان کی تاریخ مختلف ہوتی۔ تو کانگریس نے اپنی تنگ نظری، اپنے تعصب، اپنی نفرت اور جنہوں نے مسلمانوں کے خلاف جو بہت جانبدارانہ رویہ اختیار کیے رکھا، اس سے مسلمانوں کو مجبور کر دیا کہ وہ اپنا سیاسی مستقبل جو ہے وہ الگ طور پہ تلاش کریں۔ تو نہرو رپورٹ جو ہے اس حوالے سے جو ہے وہ بہت منفی کردار جو ہے اس نے ادا کیا تھا۔ نیکسٹ کویشچن ہے، جس کمیٹی نے نہرو رپورٹ پیش کی اس کا سربراہ کون تھا؟ جس کمیٹی نے نہرو رپورٹ تیار کی اس کا سربراہ کون تھا؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے موتی لال نہرو۔ موتی لال نہرو جو ہیں اس کمیٹی کے سربراہ تھے جس نے یہ رپورٹ تیار کی تھی، جو کہ مکمل طور پہ جو ہے مسلم دشمنی پر مبنی تھی۔ یہ وہ سیاسی لیڈر تھے ہندوؤں کے، کانگریس کے، جو 1916 میں جو ہے مسلمانوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار تھے، لیکن 1928 تک جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ مسلمانوں کو قطعاً کوئی بھی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں تھے۔ 1916 میں انہوں نے مسلمانوں کے جداگانہ طرز انتخاب کا جو اہم مطالبہ تھا اس کو تسلیم کر لیا تھا، لیکن 1928 میں آ کر جو ہے انہوں نے مسلمانوں کے اس مطالبے کو بھی مسترد کر دیا تھا۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس، کویشچن نمبر 13، نہرو رپورٹ تیار کرنے والی کمیٹی میں شامل مسلمان رہنماؤں کے نام کیا تھے؟ تو جس کمیٹی نے نہرو رپورٹ تیار کی جس کے سربراہ موتی لال نہرو تھے، تو اس کے اندر کچھ مسلمان سیاسی شخصیات جو تھیں وہ بھی شامل ہوئی تھیں۔ تو ان کے نام آپ نے بتانے ہیں کہ کون سی دو اہم شخصیات تھیں جنہوں نے اس کمیٹی کے اندر شمولیت اختیار کی تھی۔
जिसकी कोशिशों से नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई, और फिर वो नेहरू रिपोर्ट जो है जब मंजर आम पर आई तो पता चला ये तो मुस्लिम दुश्मनी पर मबनी है। तो आइए देखते हैं कि वो कौन सी दो मुस्लिम शख्सियात हैं जिन्होंने जो है वो नेहरू रिपोर्ट तैयार करने वाली कमेटी में जो है वो शमूलियत अख्तियार की थी। तो इसका दुरुस्त जवाब है सर अली इमाम। इसके अलावा जो है शुएब कुरैशी जो हैं वो इसमें शामिल थे। तो जिस कमेटी ने नेहरू रिपोर्ट तैयार की उस कमेटी के अरकान में जो है दो मुस्लिम शख्सियात शामिल थीं, सर अली इमाम और सर शुएब कुरैशी। सर अली इमाम के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने सिर्फ एक सेशन के अंदर जो है शिरकत की थी। उसके बाद जब उनको इस बात का एहसास हो गया तो फिर जो है उन्होंने बाकी इजलासों के अंदर जो है वो शिरकत नहीं की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है, नेहरू रिपोर्ट में जुदागाना तर्ज इंतखाब के बारे में क्या फ़ैसला किया गया था। यानी नेहरू रिपोर्ट में जो है जुदागाना तर्ज इंतखाब के बारे में क्या नुक्ता नज़र था नेहरू रिपोर्ट का। आइए इसका दुरुस्त जवाब जानने की कोशिश करते हैं। इसका दुरुस्त जवाब है कि जुदागाना तर्ज इंतखाब को कौमी इत्तेहाद की राह में रुकावट करार देकर मुस्तरद कर दिया गया था। यानी नेहरू रिपोर्ट के अंदर जुदागाना तर्ज इंतखाब का जो मुसलमानों का मुतालबा था उसको मुस्तरद कर दिया गया, और दलील ये पेश की गई कि जो जुदागाना तर्ज इंतखाब है ये कौमी इत्तेहाद और कौमी यकजहती जो है उसकी राह में रुकावट है, और ये कौम को छोटे छोटे धड़ों में जो है तकसीम करने का सबब बन रहा है। लेकिन मज़े की बात यह है कि यही वो जुदागाना तर्ज इंतखाब था जो 1916 में जो है, तो 1916 में तो ये हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सबब बन रहा था, और फिर 1928 में आकर जो है ये जो है वो कौमी इत्तेहाद की रुकावट बन रहा था। तो आप देखें कि किस तरह जो है कांग्रेस ने जो है वो अपना रवैया तब्दील किया, कांग्रेस ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है तब्दील कर लिया, और मुसलमानों को कोई भी रियायत जो है देने के लिए तैयार नहीं थे। तो 1916 तक तो उन्हें जुदागाना तर्ज इंतखाब काबिल कबूल था, लेकिन 1928 में जो है यही जो मुसलमानों का मुतालबा था वो इनको काबिल कबूल नहीं था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 1928 तक जो है जो हिंदू सियासत है वो किस तरह जो है तंग नज़र लोगों के कंट्रोल में चली गई थी कि हर शोबे के अंदर जो है वो मुसलमानों को जो है वो बाहर निकालना चाहते थे, मुसलमानों का जो असर रसूख है उसको महदूद करना चाहते थे, या वो इस खौफ में मुब्तला हो चुके थे कि अब मुसलमान जो हैं सियासी तौर पे बेदार हो चुके हैं, और मुसलमान जो हैं वो अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए अब बेहतर पोजीशन पे हैं। तो लिहाजा उन्होंने जो है मुसलमानों के लिए जो है वो इस तरह जो है वो उनको जो है थोड़ा सा जो है वो उनका दायरा का असर रसूख जो है उसको महदूद करने की कोशिश की। लेकिन तारीख़ को कुछ और मंजूर था, और फिर तारीख़ ने अपना फ़ैसला जो है वो 1947 में मेरिट के ऊपर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने 14 नुकात में वफाकी निज़ाम हुकूमत का मुतालबा क्यों पेश किया था। क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने 14 नुकात के अंदर वफाकी निज़ाम हुकूमत का मुतालबा पेश किया था, जबकि नेहरू रिपोर्ट के अंदर जो है वहदानी निज़ाम हुकूमत का मुतालबा जो था वो किया गया था। यानी नेहरू रिपोर्ट क्या कह रही है कि हिंदुस्तान में वफाकी वहदानी निज़ाम यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट राइज किया जाए, और 14 नुकात क्या बता रहे हैं कि हिंदुस्तान के अंदर वफाकी निज़ाम हुकूमत जो है वह राइज किया जाए। अब इसके पीछे जो है यानी दोनों मुतालबात के पीछे जो है क्या बैकग्राउंड है इसकी है, अभी हम इसको डिस्कस करते हैं कि ताकि मुस्लिम अक्सरियती सूबों में मुसलमानों की हुकूमत कायम हो जाए। अब देखिए कि ओवरऑल जो है हिंदू अक्सरियत में थे, ये बात बड़ी वाज़ेह है कि हिंदू अक्सरियत में थे। अब अगर वहदानी निज़ाम हुकूमत कायम होता है तो ज़ाहिर है चूँकि ओवरऑल हिंदू अक्सरियत में थे तो मरकज़ के अंदर जो है अगर बरतानवी तर्ज के ऊपर जो है वहाँ पे पार्लिमानी जमहूरियत कायम होती है और पार्लिमानी तर्ज के ऊपर इलेक्शन होते हैं, तो कौन मरकज़ के अंदर हुकूमत किसकी कायम होगी। मरकज़ के अंदर हुकूमत जो है वो हिंदुओं की कायम होगी, या मरकज़ के अंदर हुकूमत जो है वो कांग्रेस की जो है वो कायम होगी। तो ये बात तो यकीनी थी क्योंकि हिंदू जो है वो अक्सरियत में थे, तो उन्हें ये था कि अगर वहदानी निज़ाम हुकूमत कायम होगा तो पूरे हिंदुस्तान के ऊपर जो है उनका कंट्रोल होगा, पूरे हिंदुस्तान के ऊपर उनकी हुकूमत कायम होगी। लेकिन जो 14 नुकात हैं उसमें क़ायद-ए-आज़म ये मुतालबा कर रखे हैं कि हिंदुस्तान में वफाकी निज़ाम हुकूमत राइज किया जाए। अब उनको वफाकी निज़ाम हुकूमत में क्या फ़ायदा था और वहदानी निज़ाम में क्या नुकसान था, तो वफाकी निज़ाम हुकूमत का मुसलमानों को जो फ़ायदा नज़र आ रहा था उनको ये था कि अगर वफाकी निज़ाम हुकूमत राइज किया जाएगा तो उसमें क्या होगा। वफाकी निज़ाम हुकूमत में क्या होता है कि एक मरकज़ी हुकूमत कायम होती है
اور پھر ہر صوبے کے اندر جو ہے ایک الگ حکومت قائم ہوتی ہے، یعنی کچھ صوبائی حکومتیں قائم ہوں گی، جتنے صوبے ہیں اتنی صوبائی حکومتیں قائم ہوں گی، اور ایک سینٹرل گورنمنٹ قائم ہوگی۔ تو مسلمانوں کو یہ تھا کہ مرکز کے اندر تو انگریزوں کی ہندوؤں کی گورنمنٹ قائم ہو جائے گی، آل انڈیا نیشنل کانگریس کی حکومت قائم ہو جائے گی، لیکن اگر وفاقی نظام حکومت رائج ہوا تو وہ صوبے، کم از کم وہ صوبے جہاں پہ مسلمان اکثریت میں ہیں، وہاں پہ لازمی طور پہ جو ہے مسلمانوں کی ہی حکومت قائم ہوگی۔ تو کم از کم ان صوبوں میں رہنے والے جو مسلمان ہیں وہ ہندو تعصب، ہندو نفرت، تنگ نظری، اور جو انہوں نے بعد میں جو ہے وہ جو بڑا متعصبانہ رویہ جو ہے اختیار کیا، خاص طور پہ کانگریسی وزارتیں جب 1937 میں قائم ہوئیں، تو وہ جو جھلک نظر آئی تھی انہیں یہ تھا کہ کم از کم مسلمان ان سے محفوظ ہو جائیں گے، کم از کم ان صوبوں کے اندر مسلمانوں کی حکومت قائم ہوگی جہاں وہ اکثریت میں ہیں، تو کچھ علاقے جو تھے وہ ہندو ظلم و ستم سے، تعصب سے بچ سکتے تھے۔ تو یہ نہرو رپورٹ میں اور 14 نکات میں بنیادی فرق ہے۔ نہرو رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ آل انڈیا نیشنل کانگریس اور ہندو کیا چاہتے تھے۔ 14 نکات بتاتے ہیں کہ قائد اعظم محمد علی جناح اور مسلمان سیاسی رہنما اور آل انڈیا مسلم لیگ کیا چاہتی ہے۔ دو بالکل متضاد نقطہ نظر جو ہیں وہ یہاں پہ آتے ہیں، اور قطعاً جو ہے آل انڈیا نیشنل کانگریس جو ہے اور جو نہرو رپورٹ ہے وہ مسلمانوں کو کوئی بھی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں تھی۔ یہی وجہ ہے کہ نہرو رپورٹ کے رد عمل میں جو ہے، نہرو رپورٹ کے رد عمل میں قائد اعظم محمد علی جناح نے 14 نکات پیش کیے، اور پھر ان 14 نکات کا جو تعلق ہے اگر آپ ان کو اسٹڈی کرتے ہیں تو تمام جو پوائنٹس ہیں ان کا تعلق صرف اور صرف ہندوستان کے مسلمانوں کے حقوق اور ان کے مفادات کے تحفظ کے ساتھ ہے، تو پھر وہ صرف مسلمانوں کی بات کر رکھے ہیں۔ اب وہ قائد اعظم محمد علی جناح جیسی شخصیت جو ہے جو ہندو مسلم اتحاد کا بہت بڑی حامی نظر آتی ہے، اور جن کو ایمبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی بھی کہا گیا تھا، اب وہ مجبور ہو گئے کہ وہ مسلمانوں کی سیاست تک محدود کر لیں اپنے آپ کو، جبکہ وہ تو پورے ہندوستان کی سیاست کرنا چاہتے تھے، وہ تو ہندو مسلم اتحاد کے قیام کے حامی تھے، اور مل کر جو ہے وہ برطانوی حکومت کے خلاف جد و جہد کے اوپر بلیو کرتے تھے۔ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کو مجبور کر دیا کہ وہ صرف مسلمانوں کی سیاست تک محدود رہیں، اور پھر جو ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح نے جب اپنی ساری جد و جہد جو ہے، اپنی ساری کوششیں جو ہیں، اپنی ساری صلاحیتیں جو ہیں وہ مسلمانوں کے حقوق اور مفادات کے تحفظ کے لیے وقف کر دیں، تو پھر جو ہے وہ قدرت نے بھی ان کا ساتھ دیا، اور پھر وہ اپنا الگ وطن بنانے میں بھی کامیاب ہوئے تھے۔ نیکسٹ کویشچن ہمارے پاس کویشچن نمبر 16، آل انڈیا مسلم نیشنلسٹ پارٹی کی بنیاد کب رکھی گئی؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ ایک اہم کویشچن ہے، آل انڈیا مسلم نیشنلسٹ پارٹی۔ تو ہندوستان کے جو مسلمان تھے اس میں ایک وہ مسلمان تھے جو آل انڈیا مسلم لیگ کے سپورٹرز تھے، آل انڈیا مسلم لیگ کے کارکن تھے، اور وہ قائد اعظم محمد علی جناح کے فالوورز تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو ٹو نیشن تھیری کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے تھے، اور یہ سمجھتے تھے ہندوستان کے اندر دو قومیں آباد ہیں، ایک ہندو قوم ہے اور دوسری جو ہے وہ مسلمان قوم ہے۔ تو ایک مسلمانوں کا جو طبقہ ایسا تھا جو کہ آل انڈیا نیشنل کانگریس کا سپورٹر تھے تو مسلمان لیکن وہ کانگریس کو سپورٹ کرتے تھے، وہ تھے تو مسلمان لیکن وہ ٹو نیشن تھیری کی بجائے ون نیشن تھیری کے اوپر بلیو کرتے تھے، یعنی وہ سمجھتے تھے کہ تمام جو ہندوستانی ہیں وہ ایک قوم ہیں، اور اس میں قومیں جو ہیں مذہب کی بنیاد کے اوپر قائم نہیں ہوتی۔ تو وہ ون نیشن تھیری کے سپورٹرز تھے، کانگریس کے سپورٹرز تھے، اور وہ مسلم لیگ کے خلاف تھے، پھر بعد میں وہ قیام پاکستان کے بھی خلاف ہوئے۔ تو ہندوستان کے وہ مسلمان جو ون نیشن تھیری یعنی ایک قومی نظریہ، یعنی تمام ہندوستانی ایک قوم ہیں، جیسا کہ آل انڈیا نیشنل کانگریس کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ ہندوستان کے اندر صرف ایک قوم رہتی ہے، جبکہ آل انڈیا مسلم لیگ کا جو نقطہ نظر تھا وہ یہ تھا کہ ہندوستان کے اندر دو قومیں رہتی ہیں، ایک مسلمان اور دوسرے جو ہیں وہ ہندو ہیں۔ تو یہ جو دونوں تھیریز کے درمیان جو فرق تھا اس میں وہ مسلمان جو ون نیشن تھیری ایک قومی نظریہ کے اوپر بلیو کرتے تھے ان کو نیشنلسٹ مسلمز کہا جاتا تھا، اور پھر ان نیشنلسٹ مسلمانوں نے جو ہے ایک سیاسی جماعت کی بنیاد رکھی جس کا نام جو ہے وہ آل انڈیا نیشنلسٹ پارٹی جو ہے وہ رکھا گیا تھا۔ کویشچن یہ ہے کہ آل انڈیا نیشنلسٹ جو پارٹی تھی وہ اس کی بنیاد کب رکھی گئی؟ تو اس کا درست جواب ہے جولائی 1929 کو۔
जुलाई 1929 को जो है ऑल इंडिया मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी की बुनियाद रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी से रेलिवेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है, क्वेश्चन नंबर 17 हमारे पास है, और क्वेश्चन नंबर 17 जो है वो कहता है कि ऑल इंडिया मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी के अहम कायदीन कौन थे। ऑल इंडिया मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी जो है उसके अहम जो लीडर्स थे वो कौन थे। तो आइए उसमें जानते हैं कि उसमें कौन कौन सी अहम शख्सियात शामिल थी। नंबर 1 डॉक्टर M.A. अंसारी। डॉक्टर M.A. अंसारी जो हैं वो इसके सदर थे। डॉक्टर M.A. अंसारी वो ऑल इंडिया मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी जो है उसके प्रेसिडेंट मुकर्रर हुए थे। इसके अलावा आप देखिए कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो हैं वो ऑल इंडिया मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी के मेंबर थे, और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो हैं वो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस के भी मेंबर थे, ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी रहे, और वो हिंदुस्तान की तकसीम के ख़िलाफ़ थे, वो टू नेशन थ्योरी के ख़िलाफ़ थे, वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ थे, वो जो हम कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना के भी ख़िलाफ़ थे, और वो कांग्रेस के हामी थे, कांग्रेस के मेंबर थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो स्कूल ऑफ थाट है, जो नेशनलिस्ट मुसलमान हैं, इनकी सोच और फ़िक्र क्या थी। और दूसरे नंबर पे जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बाद जो है दूसरे नंबर पे हैं डॉक्टर सैफुद्दीन कचलू। डॉक्टर सैफुद्दीन कचलू के अलावा डॉक्टर मोहम्मद आलम और तसद्दुक़ अहमद ख़ान शेरवानी। तो ये कुछ लोग हैं जो ऑल इंडिया मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी के सरगर्म कारकुन थे। इनमें डॉक्टर M.A. अंसारी इसके पहले प्रेसिडेंट बने, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर सैफुद्दीन कचलू और डॉक्टर मोहम्मद आलम और तसद्दुक़ अहमद ख़ान शेरवानी जो हैं वो ऑल इंडिया मुस्लिम नेशनलिस्ट पार्टी के अहम कारकुनों में शुमार होते थे, और ये दो कौमी नज़रिया के ख़िलाफ़ लोग थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 हमारे पास है, हुकूमत बरतानिया ने साइमन कमीशन को हिंदुस्तान रवाना करने का फ़ैसला कब किया और ये कब हिंदुस्तान पहुंचा। तो यहाँ पे जो है वो आपने बताना ये है कि साइमन कमीशन को हिंदुस्तान रवाना करने का फ़ैसला बरतानवी हुकूमत ने कब किया था और ये कब हिंदुस्तान पहुंचा था। दो इसमें सवालात का जो है वो आपने जवाब देना है। तो इसका दुरुस्त जवाब है 8 नवंबर 1927 को जो है हुकूमत बरतानिया ने एक कमीशन जो है हिंदुस्तान रवाना करने का फ़ैसला किया, और इस कमीशन का नाम जो था वो साइमन कमीशन रखा गया था, क्योंकि सर जॉन साइमन जो हैं वो इस कमीशन के सरबराह थे। और ये वफ़द जो है ये 3 फरवरी 1928 को जो है हिंदुस्तान पहुंचा। 3 फरवरी 1928 को ये वफ़द हिंदुस्तान पहुंचा था। 8 नवंबर 1927 को बरतानवी हुकूमत ने इसका ऐलान किया, और 3 फरवरी 1928 को ये कमीशन जो है हिंदुस्तान पहुंचा था। अब इस कमीशन की बैकग्राउंड मुख्तसर तौर में मैं आपको बता दूं कि बरतानवी हुकूमत जो है जब भी हिंदुस्तान के अंदर रिफॉर्म्स लाती थी या कोई एक्ट नाफज करती थी, जिस तरह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 है और इस तरह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 है, तो उसके साथ जो है फिर वो उसके कुछ अर्सा के बाद कमोबेश 10 साल के बाद जो है वो उसको रिव्यू करती थी, और जब अगर ज़रूरत पेश आती थी तो फिर वो न्याय आइन की तरफ चली जाती थी। अब चूँकि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 है, 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उसको 10 साल का अरसा पूरा होने वाला था। अब बरतानवी हुकूमत जो है वो चाह रही थी कि हिंदुस्तान के हालात का दोबारा जायज़ा ले और यहाँ के मसाइल को देखे, और उसके बाद हिंदुस्तान के लिए न्याय तैयार करे। अब उसने क्या किया कि एक कमीशन जो है कायम किया, जिसका काम ये था कि वो हिंदुस्तान के हालात का जायज़ा ले, सियासी मसाइल को देखे, यहाँ के लोगों से राब्ते कायम करे और नया आइन बनाने के लिए तजावीज़ पेश करे। जब बरतानवी हुकूमत ने ये ऐलान कर दिया था, तो इससे पहले कि ये कमीशन हिंदुस्तान आता, तो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस जो है उसने भी और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने भी जो है अपने अपने जो डिमांड्स थी, अपने अपने जो मुतालबात थे, उनकी फ़हरिस्तें तैयार करना शुरू कर दी। तो 1928 में जो है ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस जो है, जो हिंदू रहनुमा थे, उन्होंने नेहरू रिपोर्ट पेश की। और नेहरू रिपोर्ट बेसिकली क्या है कि बरतानवी हुकूमत जो है जब हिंदुस्तान का नया आइन बनाएगी तो ये मुतालबा किया गया कि उस आइन की बुनियाद नेहरू रिपोर्ट पे रखी जाए। 14 नुकात क्या है कि बरतानवी हुकूमत जब हिंदुस्तान का नया आइन बनाएगी तो उस आइन की जो बुनियाद है वो 14 नुकात के ऊपर रखी जाए, या उस आइन के अंदर जो है इन 14 नुकात को आइन का हिस्सा बनाया जाए। अब हिंदुस्तान के जो कांग्रेस है वो किस किस्म का आइन चाहती है,
اور جو آل انڈیا مسلم لیگ ہے وہ کس قسم کا آئین چاہتی ہے، ان دونوں چیزوں کا اظہار جو ہے نہرو رپورٹ میں بھی کیا گیا اور قائد اعظم کے 14 نکات میں بھی اسی کا ہی اظہار کیا تھا۔ تیسری طرف جو ہے برطانوی حکومت خود جو ہے وہ حالات کا جائزہ لینے کے لیے جو ہے وہ تیار تھی، اور اس نے سائمن کمیشن جو ہے تشکیل دیا۔ سائمن کمیشن ہندوستان پہنچا اور اس نے جو ہے وہ یہاں کے سیاسی نمائندوں سے ملاقاتیں کی، حالات سے جو ہے وہ دیکھا کچھ، تو اس طرح جو ہے اس نے بھی کچھ سفارشات جو تھی تیار کی۔ لیکن جب اس سائمن کمیشن کے اندر خاص بات یہ تھی کہ سائمن کمیشن کے اندر جو ہے کسی بھی ہندوستانی نمائندے کو شامل نہیں کیا گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آل انڈیا نیشنل کانگریس اور قائد اعظم محمد علی جناح جو تھے انہوں نے سائمن کمیشن کا بائیکاٹ کر دیا۔ ان کا مطالبہ یہ تھا کہ سائمن کمیشن کے اندر جو ہے چونکہ کسی بھی ہندوستانی رہنما کو شامل نہیں کیا گیا تو اس لیے جو ہے سائمن کمیشن کا بائیکاٹ کیا جائے گا، تو انہوں نے اس بنیاد کے اوپر سائمن کمیشن کا بائیکاٹ کیا۔ لیکن اس وقت مسلم لیگ چونکہ 2 دھڑوں میں تقسیم تھی، تو جو سر شفیع گروپ تھا، مسلم لیگ کا جو شفیع گروپ تھا، اس نے سائمن کمیشن کے ساتھ تعاون کیا، اس کو ویلکم کہا، جبکہ مسلم لیگ جناح گروپ جو تھا اس نے اس کا بائیکاٹ کیا، اور آل انڈیا نیشنل کانگریس جو ہے اس نے بھی اس کا بائیکاٹ کیا تھا۔ بائیکاٹ کرنے کی پیچھے جو لاجک تھی وہ یہ تھی کہ اس سائمن کمیشن کے اندر جو کہ 7 ممبرز پر مشتمل تھا، 7 اس کے ممبرز تھے، ان میں کسی بھی ہندوستانی کو شامل نہیں کیا گیا تھا۔ تو یہ بات تو بڑی کانگریس کی بھی بات درست تھی اور مسلم لیگ جناح گروپ کی بھی بات درست تھی کہ جب ہندوستان کے حالات کا جائزہ لینا ہے، ہندوستان کے مسائل کو سمجھنا ہے، تو ہندوستان کے جو مسائل ہیں انہیں ہندوستان کے جو سیاسی قائدین ہیں وہ زیادہ بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ اس کمیشن کے اندر جو ہے ہندوستان کے مقامی لوگوں کو بھی شامل کرنا چاہیے۔ یہ بات اپنی جگہ پہ بالکل درست ہے کہ جب تک مقامی لوگ جو ہیں، مقامی سیاستدان جو ہیں وہ شامل نہیں ہوں گے تو اس وقت تک جو ہے وہ مسائل کے حقائق تک جو ہے نہیں پہنچ سکیں گے، تو اسی بنیاد کے اوپر جو ہے اس کا بائیکاٹ کیا گیا تھا۔ نیکسٹ کویشچن ہمارے پاس 19 نمبر ہے، سائمن کمیشن میں شامل اراکین کی تعداد کتنی تھی اور اس کا سربراہ کون تھا؟ اراکین کی تعداد کتنی تھی یہ بتانا ہے اور اس کے سربراہ کا آپ نے نام بتانا ہے۔ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے کہ سائمن کمیشن جو ہے وہ 7 اراکین پر مشتمل تھا، اور اس کا جو سربراہ ہے وہ سر جان سائمن تھا، اور اسی کی نام کی نسبت سے جو ہے اس کو سائمن کمیشن کا نام دیا گیا تھا۔ 7 ممبرز تھے، اور یہ جو ممبرز اس کے تھے یہ برطانوی پارلیمنٹ کے ممبر تھے، تو یہ سائمن کمیشن جو ہے برطانوی پارلیمنٹ کے اراکین پر مشتمل تھا، جو کہ 1928 کو ہندوستان پہنچا، اور اس کے جو ٹوٹل ممبرز تھے وہ 7 تھے، اور سر جان سائمن جو ہیں وہ اس کے سربراہ تھے۔ لاسٹ کویشچن ہمارے پاس ہے کویشچن نمبر 20، سائمن کمیشن میں کتنے نمائندے ہندوستانی تھے؟ یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سائمن کمیشن کے اندر کوئی بھی نمائندہ جو ہے وہ ہندوستانی شامل نہیں تھا، سب لوگ جو ہیں ان کا تعلق برطانیہ کے ساتھ تھا، اور یہ برطانوی پارلیمنٹ کے ہی ممبر تھے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ آپ دیکھ رکھے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل پولیٹیکل سائنس ود نواز وڈیج، تو یہیں پہ اجازت دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیت عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔